बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बरोज़ मंगल नैब ने इमरान खान साहब को तलब कर रखा है जी, और अलकादिर ट्रस्ट वाले केस में। और इस तलबी से पहले कल यानी इतवार के रोज़ जो ख़बरें मेरे पास कि 3 से 4 टीमें मुसलसल वक्फे वक्फे से इमरान खान साहब के पास जेल में आई नहीं हैं, और ये नैब की टीमें तफ्तीश करती रही हैं, और रात गए तक ये सिलसिला चलता रहा है, और मुख्तलिफ़ टीमें मुख्तलिफ़ औकात में करती रहीं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि रेफरेंस फ़ाइल करने में अब बहुत जल्दी है, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब 2 दिन पहले कह चुके हैं कि मुझे नैब ज़राए ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का वो फ़ैसला आने के बाद, जिसमें 190 मिलियन पाउंड के हवाले से जो उन्होंने फ़ैसला दिया, और जो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट के अंदर जो मलिक रियाज़ ने पैसे जमा करवाए थे, और वो सिंध हुकूमत को देने के बाद उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि नैब इमरान खान साहब से ना कि जो केस है ना वो मज़ीद मजबूत हो गया, और बस रेफरेंस के बिल्कुल करीब है, और जल्द ये रेफरेंस फ़ाइल कर दी जाएगा। हाँ, इमरान खान साहब के वकील नईम हैदर पंचोता ने कहा कि समझ नहीं आ रही कि नैब इमरान खान से क्या पूछना चाहती है, और रोज़ाना एक ही सवाल किया जा रहा है, क्या कर रही है और क्या रिपोर्ट बना रही है, हमें इससे कुछ भी नहीं मालूम। हालांकि अदालत ने 28 नवंबर को इमरान खान साहब को पेश करने का हुक्म दिया है। इंतज़ामिया को तो चाहिए कि अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें, सिक्योरिटी के इंतजाम करें, और इमरान खान साहब की जो नैब की अदालत में उसमें जो पहुँच है उसको यकीनी बनाए। वो तो ये कह रहे हैं। उधर साले ज़फ़र बड़े मशहूर सहाफ़ी हैं, इस्लामाबाद से ताल्लुक़, एक वक्त में तो अभी भी वो ऐसे ही है। वो कहा जाता है कि वो नवाज शरीफ साहब के तर्जुमान हैं, यानी वो इंतहा की हद तक सच बोल जाते हैं, और सच बोल जाते हैं, ठीक है। तो 28 नवंबर को वो कह रहे हैं कि इमरान खान अदालत पेश ही नहीं होंगे, उनको पेश ही नहीं किया जाएगा। और आज के दिन यानी बरोज़ पीर सिक्योरिटी को वजह बना के बाकायदा वजारत दाखिला का दरख्वास्त देगी। फिर जज अबुल हसनान जुल्कुरनैन साहब साइफ़र केस में, यानी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो साइफ़र केस है जी, उसको भी अदालत ले जाएंगे, यानी डाला जेल में होगा। और नैब के जज मोहम्मद बशीर साहब, वो भी कल जो समात है वो भी सीधा जेल के अंदर ही करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक तो ख़बरें बाकायदा तौर पर निकाली की भी गई, बताई भी गई और चला भी दी गई ना। ये सब हो रहा है। दूसरा, उधर कौमी हुकूमत की बड़ी आवाज़ें हैं कि नेशनल गवर्नमेंट फॉर्मेट होने जा रही है। जरदारी साहब के इंटरव्यू में भी था कि कोई भी जमात 172 सीटें नहीं लेगी, सब मिल के करेंगे, और अगर ऐसा हुआ तो वजारत ख़जाना जो होगी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। इन्हें समझ में आ गया, पता चल गया कि ये सब कुछ एक अंडरस्टैंडिंग के साथ हो रहा है। अभी इलेक्शन से पहले थोड़ी ज़ुबान दराज़ी है एक दूसरे, वो जिसको सियासत का हुस्न कहते हैं, पता नहीं मैं बाज़ आया है सियासत से, जिसको जो इतनी हसीन है। तो उन्होंने कहा है कि वो फ़िलहाल इस तरह ही कर रहे हैं, यानी उनकी बातों से ही मतलब था। बाद में जैसे ही इलेक्शन हुआ तो हर बंदा अपना अपना वज़न लेके, छाबड़ी लेके पहुंच जाएगा कि जी फिर जनाब हम हुकूमत कौमी नेशनल गवर्नमेंट बना देते, और सारे मिल के हिस्सा बकदर जुस्सा वो ले लिया जाएगा। तो जरदारी साहब ने भी इस बात का इंदिया दिया। ऊपर से राजा रियाज साहब, आपको पता है, बड़े दूर की कौड़ी लाते हैं और बड़ी सही कौड़ी लाते हैं। उन्हों के ही कहने पर निगरान वज़ीर आज़म साहब लगे हैं, उन्हीं के कहने पर इलेक्शन की डेट, उन्हीं के कहने पर जो जो चीज़ें अब तक बता रहे हैं वो सब कुछ सही होती जा रही है, ठीक है जी। और वो मासूमियत में बहुत कुछ बता देते हैं। आपने राजा रियाज साहब की बात को इग्नोर नहीं कभी करना। ये वो यहाँ तक बता रहे हैं कि मेरी शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह से 2 महीने पहले अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। हम इसलिए सिंध हाउस में थे कि हमें लग रहा था कि फ़ौजी में उठा कोई जनरल हमें उठा के ना ले जाए। वो सब कुछ तो सच सच बता रहे हैं, अब क्यों इतनी समझ आ रही। तो वो पहली राजा रियाज साहब बता चुके हैं कि नेशनल गवर्नमेंट फॉर्मेट होने जा रही है, यानी पीपल्स पार्टी भी उसमें होगी, काफ लीग भी उसमें होगी, नून लीग भी उसमें होगी, जमीयत उलमा इस्लाम भी होगी। हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें नहीं होगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा हम ऐसा होने नहीं देंगे, भरपूर मुखालफत करेंगे। अली मोहम्मद ख़ान ने बाकायदा ऑफिशियल वर्जन दिया है कि हम ऐसी किसी तजवीज़ को नहीं मानते, यानी इसका मतलब है कि अदालती -1 तो हो सकता है इमरान खान साहब की शक्ल में, मगर बहैसियत पार्टी -1 का सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके अलावा अली मोहम्मद ख़ान साहब ने बड़ी ज़बरदस्त और दिलचस्प किस्म की स्ट्रेटजी दी है, और यार ये कोई जुनूनी स्ट्रेटजी हो सकती है, ये आम स्ट्रेटजी नहीं है। वो कहते हैं कि अगर वो जो मोहसिन बेग साहब ने कहा था ना, पीटीआई की जो टिकट लेगा शाम को अपने घर नहीं पहुंचेगा, तो इस पे उन्होंने कहा पीटीआई ने स्ट्रेटजी बनाई है, जो भी गिरफ्तार होगा उसकी गिरफ्तारी पर उसके बेटे को टिकट दे देंगे। अगर बेटा गिरफ्तार हुआ तो उसके भाई को टिकट दे देंगे। अगर भाई गिरफ्तार हुआ तो उसकी बीवी को टिकट देंगे, यानी वही बंदा होगा जो पीटीआई के साथ हर लिहाज से साथ है, और कोई ना कोई, जारी बात है, ढूंढ कर टिकट दिया जाएगा। तो ये स्ट्रेटजी भी बड़ी आला है जी।
اور اس کے نتائج بڑے زبردست ہیں. یہ جملے ہی بڑے تگڑے ہوتے ہیں. اور یہ چیز ہے. ادھر استحکام پاکستان پارٹی کے جلسے کا ماحول بتاؤں تو ہمارے دوست ہیں، بلکہ بہت اچھے دوست ہیں اور بڑے زبردست قسم کے صحافی ہیں. فہد شہباز صاحب جی وہ پہنچے جلسہ گاہ میں، انہوں نے سارے فٹ میٹر اور پھر مرلے اور پھر کنال اور پھر ایکڑ کر کے بتایا کہ ٹوٹل جلسہ نا تقریباً 2 ایکڑ پر مبنی تھا. 4,000 کرسیوں کی اس پہ گنجائش تھی. 4,000 کرسیاں لگائی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ کاؤنٹ فور ہے. اور جب ویڈیو جاری ہوئی تو انہوں نے کہا جی استحکام IPP ٹھیک ہے، جس نے پنجاب میں اپنا وزیر اعلیٰ لے کے آنا. انہوں نے کہا کہ جہانگیر خان ترین والی، تو انہوں نے کہا اور دکھائی جی ویڈیو ساری خالی کرسیوں کی تھی. اور سوشل میڈیا پر بہت کوشش کی گئی ڈیمیج کنٹرول کرنے کی، اور اس حد تک ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کی کہ آپا فردوسہ شیکامان جو ہے نا، انہوں نے PTI کے جلسے کی تصاویر شیئر کر دی. وہ بھلا ہو کسی نے دکھایا وہ پیچھے عمران خان کی تصویر ہے، تو پھر اس پہ بہت زیادہ تنقید ہوئی، تو پھر اس کو ڈیلیٹ کیا گیا. یعنی یہاں تک پوزیشن بن چکی ہے سر. پکڑی گئی نا، مطلب عوام نے فلاپ کر دیا ہے. اگر پاکستان میں حکومت عوام کے ووٹ سے بننی ہے نا، تو عوام نے فلاپ کر دیا. نہیں تو کرک کا جلسہ دیکھ لیں، دیر کا جلسہ دیکھ لیں، جہاں عوام نے سسٹم کا خوف جو اس کا بت تھا نا اس کو توڑا. اور مجھے دکھ اس وجہ سے ہے، لوگ بہت خوش ہیں کہ PTI کے اتنے بڑے بڑے جلسے. مجھے دکھ ہے PTI کتنے، کیونکہ یہ جلسے صرف PTI کے جلسے نہیں ہیں یا عمران خان کی محبت میں نہیں ہیں، یہ سسٹم سے نفرت کے ہیں. جس طریقے سے کمپریس کیا گیا، جس طریقے سے لوگوں کو اٹھایا گیا، 9 مئی کے ملوث افراد کو تو ٹانگ دو نا یار، جو مرضی کرنا ہے. جس طریقے سے جلسے کرنے کی اجازت نہیں، سائٹ میٹنگز کرنے کی اجازت نہیں، کنونشن منعقد کرنے کی اجازت نہیں، ایک زبردست قسم کا سفوکیٹ قسم کا ماحول پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے بنائے. یہ اس غصے کا جواب ہے، یہ اس غصے میں جواب دیا ہے. یہ جو لوگ اکٹھے ہوئے ہیں سر، اس کو اگنور نہیں کر سکتے آپ. کون اگنور کر سکتا ہے؟ نون لیگ کو میسیج، پیپلز پارٹی کو، JUI کو، ANP کو پہنچ گیا یہ کیا چیز ہے، اور ان کو بھی پہنچ گیا جو اس کے علاوہ بھی میسیج جاننا چاہتے ہو. یہ اگنور والا نہیں تھا مجمع، بالکل بھی نہیں تھا مجمع. جب پورے پاکستان میں یہ رویہ ہو، میں یہ نہیں کہتا کہ کنٹرول نہیں ہوگا، بھائی طاقت سے بہت سی چیزیں فی الحال وقتی طور پر تو کنٹرول کی جا سکتی ہے. لیکن یہ لوگ تھے، انہوں نے 18 مہینے کی نفرت نکالی ہے PDM نے جو ان کے ساتھ کیا. ان کا جو کچومر نکالا نا، ان کی جو ہڈیوں کا جوس نکالا ہے نا انہوں نے، اس مہنگائی کی شکل میں، اور نعرے اور ڈرامے یہ کر کے کہ ہم نے ریاست بچائی ہے اپنی سیاست کے چکر میں. اور ساتھ ہی اگلا جملہ بولتے ہیں اگر ہم نہ آتے تو 2028 تک عمران خان صاحب کا ایک جنرل کی مدد سے حکومت کرنے کا پلان تھا. وہ بتا رہے ہیں ہم نے اصل میں سیاست بچائی ہے، ریاست کا وہ کیا ہے. تو بہرحال وہ میں کہہ رہا ہوں اگنوریبل نہیں ہے. اور ابھی حماد اظہر نے ٹویٹ کیا تھا رات کو، انہوں نے کہا ہم جلد چند دنوں میں شیڈول دینے جا رہے ہیں پنجاب میں جلسوں کا، پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہرحال وہی طاقت کے ذریعے کیا جائے گا. تو یہ سب چیزیں تو چل رہی ہیں جی. اور آج کی خبروں میں نواز شریف صاحب کی اپیلوں پر باقاعدہ سماج، آج نیب نے اپنا آفیشیل ورژن دینا ہے، بہت کچھ واضح ہو جائے گا. دیکھنا یہ کہ بس کہ جلدی کس طرح ختم کرنا ہے نواز شریف صاحب کا. نواز شریف صاحب اسلام آباد پہنچ گئے ہیں، ابھی بھی انہوں نے کچھ دن مری میں رہنا ہے، اور کہا ہے کچھ اہم ملاقاتیں اب مری کے اندر ہی کریں گے. ہاں تھوڑی بہت کہہ رہا ہوں ذرا دنیا داری کے لیے ڈھولکی بھی بجانی ہے. تو نگران پرائم منسٹر نے اسحاق ڈار صاحب کو نا ایک ہفتہ پہلے قائد ایوان سینٹ منظوری دی تھی، اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا. تو پیپلز پارٹی نے تحفظات کا اظہار کر کے کہا ہے، انہوں نے کہا شہباز شریف صاحب نے ان کو بنایا تھا، تو اب شہباز شریف صاحب ہی نے تو ان کو قائد ایوان کیسے نوٹیفیکیشن جاری کر سکتے ہیں. ہمیں شدید تحفظ ہے حال اس موقع پر کسی اور کا حق ہے. یعنی لیول پلینگ فیلڈ کا نا خود ہی پردہ چاک نہیں بلکہ پھاڑتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب بڑے صاحب خبر آدمی ہیں. اب رشتوں میں لے جانا ہے کہ عمران خان صاحب کے بینوئی تھے، ہیں بھی نہیں، بینوئی تھے. اچھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے الیکشن نہ ہو، اور نواز شریف کی سربراہی میں مائنس تحریک انصاف ایک قومی حکومت بنا دی جائے. ایک تو میں نے آپ کو کل صبح کی ویلوگ میں کہا تھا نا کہ میں کہہ نہیں رہا لیکن لکھ لیں کہیں کہ میں بولوں گا جی میں نے کو کہا تھا الیکشن آگے، کہ وہ میں زیادہ نہیں بول سکتا. وہ ہو سکتا ہے اس پہ سپریم کورٹ سے کوئی بات ہو جائے تو ہو جائے. تو بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں
کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن نہ ہو اور نواز شریف کی سربراہی میں مائنس تحریک انصاف ایک قومی حکومت بنا دی جائے، اور اس کے لیے دیکھیں سپریم کورٹ سے منظوری قاضی فائزہ صاحب کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا، جو دوسروں کو منع کیا ہے کہ آپ ٹی وی پہ نہیں بیوی سے بات کر رہی ہیں اور کوئی اس پہ شک بھی نہیں کرے، اور پتھر پہ لکیر کر کے جو انہوں نے بات کی تھی، یہ کیسے ممکن ہے؟ بڑا خطرناک بات کی ہے انہوں نے جی، ابھی تک تردید بھی کسی کی نہیں آئی ہے، یہ بھی بڑی حیرانگی کی بات ہے۔ پہلا ٹیسٹ تو لگ گیا، اور اگر اس خبر میں تھوڑی سی طاقت ہے، اس کا مطلب ہے کہ موجودہ نظام میں الیکشن کرانے کا متعمل ہی نہیں ہے، اتنی طاقت ہی نہیں ہے، کیونکہ وجہ عمران خان کی پاپولیرٹی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔